अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज के इस लेक्चर में हम कंप्लीट बुक रिव्यू करेंगे बीएड कोड 8603 का, जिसका टाइटल है करिकुलम डेवलपमेंट। आज के इस लेक्चर में हम इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे जिन्हें गेस्ट पेपर के थ्रू शॉर्टलिस्ट किया गया है। ये वो क्वेश्चंस हैं जिनके पेपर में आने के चांसेस सबसे ज़्यादा हैं। अगर आप बुक के थ्रू तैयारी नहीं करना चाह रहे या इतना टाइम नहीं है आपके पास, तो आप इस वीडियो को देखें, इंशाल्लाह आपकी तैयारी हो जाएगी। हम हेडिंग्स को डिस्कस करेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे क्वेश्चंस के, तो आप उनको एज इट इज़ भी एग्जाम्स में लिख सकते हैं या फिर क्वेश्चन की नोयत के हिसाब से उनको मोल्ड करके भी अपना पेपर अटैम्प्ट कर सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अब हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, एक्सप्लेन नेचर ऑफ करिकुलम, प्रिंसिपल्स, कैरेक्टरिस्टिक्स एंड प्रोसेस ऑफ करिकुलम डेवलपमेंट। हम जानते हैं कि हमारे कोर्स का टाइटल ही करिकुलम डेवलपमेंट है, तो हमारे जितने भी क्वेश्चंस होंगे वो सारे के सारे करिकुलम से रिलेटेड होंगे, तो ये टर्म बार बार यूज़ होगी। इसलिए सबसे पहले इसको जानना ज़रूरी है कि करिकुलम होता क्या है। करिकुलम लैटिन ओरिजिन से है, लातीनी ज़बान का लफ्ज़ है, जिसका मतलब है कोर्स ऑफ स्टडी यानी कंटेंट ऑफ स्टडी। हम पूरा साल स्कूल में किसी क्लास में बच्चों को क्या पढ़ाएंगे, कौन कौन से टॉपिक्स कवर करेंगे, कौन कौन से चैप्टर्स हमारी बुक में इंक्लूड होंगे, इन सब चीज़ों को करिकुलम कहते हैं। इम्पोर्टेंस, कैरेक्टरिस्टिक्स, स्कोप ऑफ करिकुलम। करिकुलम की खसूसियात क्या हैं, उसकी अहमियत और उसका स्कोप क्या है। सबसे पहला पॉइंट है हमारे सामने, टाइम ड्यूरेशन ऑफ करिकुलम। जब भी करिकुलम डिज़ाइन किया जाता है वो हमेशा टाइम ड्यूरेशन को, टाइम मैनेजमेंट को मद्देनज़र रखकर किया जाता है, क्योंकि हमें एक साल के अंदर अंदर कोर्स कवर करना होता है। हम जानते हैं कि एक साल बाद हमारे यहाँ एग्ज़ाम्स होते हैं। हमारा जो एकेडमिक ड्यूरेशन है वो 1 ईयर का है, तो हम अपना करिकुलम उस हिसाब से डिज़ाइन करते हैं कि वो एक साल के अंदर कंप्लीट हो सके। अ मीन्स टू एन एंड। करिकुलम का हमेशा एक गोल होता है, कुछ लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स होते हैं कि साल के एंड तक हम स्टूडेंट्स को ये चीज़ें सिखा देंगे। स्कूल इन्वायरमेंट, ये बहुत एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। करिकुलम हमेशा स्कूल इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ही डिज़ाइन किया जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, हम एक इस्लामिक कंट्री में रह रहे हैं, एक इस्लामिक सोसाइटी में रह रहे हैं, तो हमारा करिकुलम उसी के अकॉर्डिंग होगा। ऐसा नहीं होगा कि करिकुलम बहुत ज़्यादा बोल्ड है या फिर वो जो हमारी सोसाइटी की मॉरल वैल्यूज़ हैं या बाउंड्रीज़ हैं वो उनको क्रॉस कर रहा है। ये हमेशा स्कूल इन्वायरमेंट से रिलेटेड होगा, हमारे कल्चर को फॉलो करेगा। नेक्स्ट पॉइंट है एक्सपीरियंस। करिकुलम से हम एक्सपीरियंस गेन करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर स्टूडेंट्स ने अपने करिकुलम से 2+2=4 या बेसिक मैथमेटिक्स सीखी हैं, तो वो ज़ाहिर है उसको अपनी डेली लाइफ में यूटिलाइज़ कर सकते हैं। मिरर ऑफ करिकुलर एंड को करिकुलर एक्टिविटीज़। करिकुलम हमेशा निसाबी और गैर निसाबी सरगर्मियों का अक्स होता है, वो उन्हीं के अकॉर्डिंग डिज़ाइन किया जाता है जिससे स्टूडेंट्स की दोनों तरह की ग्रोथ हो सके। एक्सप्रेस एजुकेशनल ट्रेंड्स, जो लेटेस्ट एजुकेशनल ट्रेंड्स होते हैं उनको एक्सप्रेस करता है, उनसे रिलेटेड होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हम किसी साइंस सब्जेक्ट्स की बात करें तो हम जानते हैं कि इन्वेंशंस होती रहती हैं, साइंस पर स्टडी होती रहती है, रिसर्च होती रहती है, तो उस हिसाब से करिकुलम अपडेट होता रहता है। पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट है स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि हमारी एजुकेशन हमारी पर्सनैलिटी में से दिखाई देती है। तो करिकुलम हमेशा ऐसा डिज़ाइन करना चाहिए जो स्टूडेंट्स की पर्सनैलिटी को ग्रूम कर सके। डायनामिक होना चाहिए, सिचुएशन के हिसाब से, इन्वायरमेंट के हिसाब से उसमें इतनी फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए कि वो एडजस्ट हो सके। या फिर अगर हालात तब्दील हो रहे हैं, हमारे आसपास का एनवायरनमेंट चेंज हो रहा है, तो करिकुलम को उस हिसाब से अपडेट किया जा सके। रिफ्लेक्शन ऑफ फिलोसफिकल लाइफ, हमारी जो ज़िंदगी का फ़लसफ़ा है, हमारी रोज़मर्रा की जो तरीका है ज़िंदगी गुजारने का, करिकुलम उसी के अकॉर्डिंग होना चाहिए। अचीवमेंट ऑफ गोल्स, करिकुलम का एक गोल होना चाहिए, स्टूडेंट्स को क्या सिखाना है, हम जो पढ़ा रहे हैं वो क्यों पढ़ा रहे हैं, तो ये बहुत एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। उसके बाद हम देखते हैं प्रोसेस ऑफ इफ़ेक्टिव करिकुलम डेवलपमेंट। इफ़ेक्टिव करिकुलर डेवलपमेंट कैसे हो सकती है, तो सबसे पहले तो सेट एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स। हमें ये पता होना चाहिए कि एक स्पेसिफ़िक एज ग्रुप के स्टूडेंट्स के लिए, एक स्पेसिफ़िक क्लास के लिए जो हम करिकुलम डिज़ाइन कर रहे हैं,
کریکولم ڈیولپ کر رہے ہیں اس کے آبجیکٹیوز کیا ہیں، ہمیں اس سے کیا رزلٹ ملے گا، اس کا ٹارگٹ کیا ہے، ہمارا گول کیا ہے. اسپیسیفیکیشن آف آبجیکٹیوز، بہت سارے آبجیکٹیو میں سے موسٹ امپورٹنٹ آبجیکٹیوز کو ہم اگر شارٹ لسٹ کر لیں تو اس کو ہم اسپیسیفیکیشن آف آبجیکٹیوز کہتے ہیں. یعنی ہم یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ سب سے زیادہ ضروری ہمارے لیے کیا ہے، ہماری پرائورٹی کیا ہونی چاہیے. اسکیم اینڈ ڈویژن آف سلیبس، اسٹوڈنٹس کو پڑھانے سے پہلے ہی ہم یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ہم نے کون کون سے ٹاپکس کو اپنے کریکولم میں ایڈ کرنا ہے، کون کون سے مدعے زیر بحث آنے چاہیے، کون کون سے چیپٹرز کیسے سلیبس میں انکلوڈ کرنے چاہیے. پریپریشن آف ریسورسز آف سلیبس، بہت سارے ٹیچرز صرف ٹیکسٹ بک کے تھرو پڑھاتے ہیں، مگر ہم جانتے ہیں کہ ایف ایس سی یا ہائر لیول پر بہت سے ٹیچرز اپنے نوٹس بھی دیتے ہیں. تو ٹیچرز کو پڑھانے سے پہلے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے کہ اس نے کون سے ٹاپک کو کیسے پڑھانا ہے، اور جو پڑھا رہا ہے وہ اس کا ریسورس کیا ہے جو وہ اسٹوڈنٹس کو کیسے پرووائڈ کر سکتا ہے. امپلیمنٹیشن، جتنی بھی پلاننگ کی ہے، جتنے بھی آبجیکٹیوز سیٹ کیے ہیں ان سب کی امپلیمنٹیشن بہت ضروری ہے. اینڈ ایویلویشن، ایویلویشن کا مطلب ہوتا ہے جائزہ لینا. اینڈ پر ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم نے جو کریکولم ڈیولپمنٹ کی ہے اس کی آؤٹ پٹ کیا ہے، ہمیں اس کے نتائج کون سے حاصل ہو رہے ہیں. پرنسپلز آف کریکولم، یہ کچھ امپورٹنٹ پرنسپلز ہیں. سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں دی کنزرویٹو پرنسپل. یہ کلوزلی ریلیٹڈ ہے ہماری پریکٹیکل لائف سے. اگر ہم اسلامی کنٹری میں رہ رہے ہیں، ہماری مورل ویلیوز ہیں کچھ، ان سے ریلیٹڈ ہی کریکولم ڈیزائن کیا جائے گا، ان باؤنڈریز کو وہ کراس نہیں کرے گا. اگر ہم ہندو کلچر میں رہ رہے ہیں تو ہمارا کریکولم ہندو رسومات سے اور ان کے لائف سٹائل سے ریلیٹڈ ہوگا. فارورڈ لکنگ پرنسپل، ہم دیکھیں گے کہ ہمارا جو کریکولم ہے وہ فیوچر میں کیسے ہیلپ فل ہو سکتا ہے. فار ایگزامپل، اگر پرائمری لیول پر کچھ اسٹوڈنٹس ایک اسپیسیفک کورس اسٹڈی کر رہے ہیں تو جب وہ نیکسٹ کلاس میں جائیں گے تو پریویس نالج ان کے نیکسٹ نالج کے لیے کیسے ہیلپ فل ہوگا. جو انہوں نے پہلے پڑھا، جو سیکھا، وہ نیکسٹ کلاس میں ان کے کام کیسے آ سکتا ہے. دی کریٹیو پرنسپل، کریٹیوٹی بہت ضروری ہے اسٹوڈنٹس کے لیے ایک کلاس روم کے ہیلدی انوائرمنٹ کے لیے. تو ہمارا کریکولم ایسا ہونا چاہیے جس میں کچھ ایسی ایکٹیویٹیز ہوں جس سے اسٹوڈنٹس کی کریٹیوٹی باہر آئے، ان کی کریٹیوٹی امپروو ہو. پرنسپل آف پریپریشن آف لائف، ظاہر ہے ہم اسکول میں بچوں کو مستقبل کے لیے تیار کر رہے ہیں. وہ اسٹوڈنٹس کسی بھی کنٹری کا فیوچر ہوتے ہیں، تو ان کی لائف کے لیے پریپیئر کرنے کے لیے کریکولم ہیلپ فل ہونا چاہیے. کریکولم ان کو اتنا کانفیڈینس دے کہ وہ اپنی لائف کے ڈیسیجنز لے سکیں. چائلڈ سینٹرڈ کریکولم، کریکولم چونکہ اسٹوڈنٹس کے لیے ہی ڈیزائن کیا جاتا ہے تو اس کا سب سے جو مین فوکس ہے وہ یہ ہونا چاہیے کہ کس مینٹل لیول کے اسٹوڈنٹ کے لیے کون سا کریکولم ہونا چاہیے. کریکولم ایسا ہونا چاہیے کہ وہ لائق نہ لائق، یا پھر ہم کہہ لیں کہ زیادہ ذہنی صلاحیت اور کم ذہنی صلاحیت سب اسٹوڈنٹس کے لیے ہیلپ فل ہو. پرنسپل آف میچورٹی، اسٹوڈنٹس کی میچورٹی کے اکارڈنگ ہونا چاہیے. پرنسپل آف انڈیویجول ڈفرینسز، یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. ہم جانتے ہیں کہ ہر اسٹوڈنٹس کا کسی چیز کو پک کرنے کا، لرن کرنے کا اور اس کو پریزنٹ کرنے کا جو اس کی جو صلاحیت ہوتی ہے وہ ڈفرینٹ ہوتی ہے. تو کچھ اسٹوڈنٹ ہو سکتا ہے کسی سبجیکٹ میں لائق ہو سکتا ہے کچھ نالائق ہو. تو کریکولم ایسا ہونا چاہیے جو اس بات کو سمجھنے میں مدد کرے ٹیچرز کو بھی اور اسٹوڈنٹس کو بھی، اور وہ اسٹوڈنٹس کے پرابلم کو سمجھیں، ان کے انڈیویجول ڈفرینسز کو سمجھیں اور اس کے اکارڈنگ انہیں ٹریٹ کریں. پرنسپل آف لنکیج آف لائف، کریکولم ہمیشہ ہماری پریکٹیکل لائف کے کلوزلی ریلیٹڈ ہونا چاہیے. یعنی ہمارا کریکولم کوئی بہت ہی فکشنل چیزیں نہیں ہونی چاہیے کہ ہماری زندگی کچھ اور ہے اور ہم کوئی اور ہی باتیں کر رہے ہیں کریکولم میں. تو ہماری روزمرہ کی زندگی کے ارد گرد ہی اس کی جو پوائنٹس ہیں وہ ہونے چاہیے. لوائلٹی ہونی چاہیے، کریکولم ہمیں پیٹریوٹزم سکھائے. فلیکسیبلٹی ہونی چاہیے، یعنی سچویشن کے حساب سے اس کو مولڈ کیا جا سکے. جیسے ہم جانتے ہیں کہ کووڈ میں ایگزامس کا جو سلیبس ہے وہ کم کر دیا گیا تھا، اسمارٹ سلیبس انٹروڈیوس کروا دیا گیا تھا. تو یہ فلیکسیبلٹی ہے کریکولم کی کہ جو بھی سچویشن ہو، جو بھی حالات ہوں، اس کے حساب سے ہم اسے چینج کر سکیں. پرنسپل آف بیلنس، کریکولم ہمیشہ بیلنس ہونا چاہیے، نہ ہی اتنا ٹف ہونا چاہیے کہ جو ذرا سے کمزور ہوں پڑھائی میں اسٹوڈنٹس وہ اس کو
समझ ना सकें, ना ही इतना ईजी होना चाहिए कि उसका कोई फ़ायदा ही ना हो। तो करिकुलम में एक बैलेंस होना चाहिए। उसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो है एक्सप्लेन फाउंडेशन ऑफ करिकुलम इन डिटेल। फाउंडेशन क्या होती है? फाउंडेशन का मतलब होता है किसी भी चीज़ की बेस। हम जब करिकुलम की फाउंडेशन की बात कर रहे हैं तो हमारे पास यहाँ पर 3 ऑप्शन है। सबसे पहले है फिलोसफिकल फाउंडेशन। इसका मतलब ये है कि हम स्टूडेंट्स में नॉलेज की, इल्म हासिल करने की मोटिवेशन इतनी पैदा करें कि वो इनकरेज हो जाएं स्कूल आने के लिए और पढ़ने के लिए। नॉलेज ऑफ रॉन्ग एंड राइट, हम करिकुलम हमें ये बताता है क्या सही और क्या गलत है। इसकी बात का मतलब ये है कि उससे हमें इतनी समझ बूझ हासिल हो जाए कि हम सही और गलत के दरमियान फैसला कर सकें, मॉरल और एथिकल वैल्यूज़ क्या हैं उनको बुराई के साथ डिफ्रेंशिएट कर सकें और ये फैसला कर सकें कि हमें किस तरफ जाना है। It has further 3 categories. The first one is ontology. What should be added in curriculum and what is needed. तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि हमारे करिकुलम में क्या ऐड होना चाहिए। एक स्पेसिफिक एज ग्रुप के लिए सबसे ज़्यादा उसकी ज़रूरत क्या है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर प्राइमरी लेवल का करिकुलम बनाना है तो हम उसको यूनिवर्सिटी लेवल का कोर्सेज में ऐड नहीं करेंगे। प्राइमरी लेवल के लिए कौन कौन सी चीज़ें उसमें ऐड होनी चाहिए, बेसिक्स ऐड होनी चाहिए, तो हम उनको करिकुलम का पार्ट बनाएंगे। तो क्या टॉपिक और सब्जेक्ट्स हमारे चैप्टर्स हमारे करिकुलम में होने चाहिए, ये जानना बहुत ज़रूरी है। एपिस्टेमोलॉजी, विच मेथड शुड बी अडॉप्टेड टू कन्वे नॉलेज। ये टीचर्स के लिए है कि वो किस तरह से स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं। वो औरली उनको सिर्फ बताते हैं या फिर वो प्रैक्टिकली इन्वॉल्व होके स्टूडेंट्स तक नॉलेज कन्वे करते हैं। एक्सियोलॉजी, व्हाट आर द मोस्ट सूटेबल टॉपिक्स फॉर स्टूडेंट विच हेल्प देम इन फ्यूचर। ऐसे कौन कौन से टॉपिक्स हैं उनके फ्यूचर में जो हेल्पफुल हो सकें। टीचर्स कैरियर काउंसलिंग के थ्रू भी उनकी हेल्प कर सकते हैं और करिकुलम को भी इस तरह का होना चाहिए कि वो आगे की चीज़ों के लिए उनको रोशनी डाले। उसके बाद सेकंड अप्रोच है साइकोलॉजिकल फाउंडेशन। साइकोलॉजी वर्ड भी लातीनी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है साइक मीन्स सोल एंड लोगोस मीन्स स्टडी, यानी स्टडी ऑफ सोल या स्टडी ऑफ ह्यूमन बिहेवियर। इम्पोर्टेंस ऑफ साइकोलॉजी, अहमियत क्या है साइकोलॉजी की। इट डिस्क्राइब, एक्सप्लेन, ये हमें रीज़न बताती है कि एक पर्सन का, एक शख्स का जो बिहेवियर है वो क्यों है। अगर गुस्से में है वो तो उसके पीछे उसकी क्या साइकी हो सकती है। प्रिडिक्ट टू फाइंड सूटेबल सॉल्यूशंस ऑफ ह्यूमन बिहेवियर। साइकोलॉजिकल मेथड्स कौन कौन से हो सकते हैं, हम किस तरह से स्टूडेंट्स की साइकोलॉजिकल कंडीशन को जज कर सकते हैं। उसके लिए हम उनके पर्सनैलिटी टेस्ट ले सकते हैं, अपने टीचिंग स्टाइल्स को चेंज कर सकते हैं। इंडिविजुअल डिफरेंसेस होते हैं जो स्टूडेंट्स में, उनको समझकर और उनके लर्निंग स्टाइल को देखते हुए हम ये अंदाज़ा लगाते हैं कि स्टूडेंट्स की साइकोलॉजी क्या है, उनकी नेचर क्या है। उनकी आदतों से हम उनकी पर्सनैलिटी को जज करते हैं और देखते हैं कि कौन सा स्टूडेंट पढ़ाई में अच्छा है और कौन सा नहीं। और अगर कोई स्टूडेंट स्टडी में अच्छा नहीं है तो हम कौन सा मेथड अडॉप्ट करेंगे जिससे वो स्टूडेंट की स्टडी पर ध्यान देना शुरू कर देगा। सोशियोलॉजिकल फाउंडेशन, ये थर्ड फाउंडेशन है। द मेन फोकस ऑफ दिस फाउंडेशन इज टू मेक स्टूडेंट्स आ पैट्रियोटिक सिटीजन सो दे कैन सर्व फॉर द बेटरमेंट ऑफ कंट्री। ये मॉरल एंड एथिकल वैल्यूज सिखाने से रिलेटेड है कि हम स्टूडेंट्स को बताएं क्या सही है और क्या गलत है और अपने मुल्क को वह किस तरीके से सर्व कर सकते हैं, किस तरीके से वो एक यूज़फुल सिटीज़न बन सकते हैं। रोल ऑफ सोशियोलॉजी इन करिकुलम, रोल क्या है सोशियोलॉजी का करिकुलम में। कोर वैल्यूज़ ऑफ सोसाइटीज़, ये हमें हमारी सोसाइटी की बेसिक वैल्यूज़, मॉरल वैल्यूज़ के बताता है, लोगों के रहन सहन के बारे में गाइड करता है। चेंज ऑफ वैल्यूज़ ऑफ पीपल, लोगों के बदलते हुए रवैये के बारे में बताता है। क्राइटेरिया एंड नीड्स ऑफ गुड फैमिली लाइफ, कैसे एक अच्छी फैमिली लाइफ को परवान चढ़ाया जा सकता है, हमें इस बारे में हेल्प करता है। डिमांड्स ऑफ मॉडर्नाइजेशन, सोसाइटी में मॉडर्निज्म से रिलेटेड हमारे शुबहात को दूर करता है। मीडिया एक्सप्लोजन, मीडिया का इसमें क्या किरदार है। कल्चर सोसाइटी, इफ़ेक्ट ऑफ सोसाइटी ऑन कल्चर, ये सारे पॉइंट्स जो हैं वो रोल ऑफ सोशियोलॉजी इन करिकुलम में आ जाएंगे। उसके बाद हम थर्ड क्वेश्चन की तरफ आते हैं। एक्सप्लेन प्रोसेस ऑफ करिकुलम डेवलपमेंट एंड करिकुलम इवैल्यूएशन। करिकुलम डेवलपमेंट का प्रोसेस क्या है और करिकुलम इवैल्यूएशन, करिकुलम डेवलपमेंट और इवैल्यूएशन में क्या फ़र्क है। सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि प्रोसेस किसको कहते हैं।
A process is a series of action taken to achieve some set goals. किसी भी एक टारगेट को हम या तो डायरेक्टली अचीव कर सकते हैं वन स्टेप में, या फिर हम डिफरेंट स्टेप्स के थ्रू उस गोल तक पहुंच सकते हैं. फॉर एग्जांपल, अगर हम स्टूडेंट्स को असेस करना चाह रहे हैं कि उनका नॉलेज क्या है, तो हम टेस्ट लेंगे. टेस्ट क्या है? ये सीरीज़ है डिफरेंट स्टेप्स की. हम स्टूडेंट्स को टेस्ट के बारे में बताएंगे, फिर हम उनका टेस्ट लेंगे, फिर हम उन टेस्ट को चेक करेंगे, फिर हम रिजल्ट्स अनाउंस करेंगे. तो हमें उससे पता चल जाएगा कि हमारे स्टूडेंट्स की लर्निंग कैसी है. तो ये एक प्रोसेस, ये एक सीरीज़ है ये जानने का कि स्टूडेंट्स अभी कहाँ पर खड़े हैं और उनकी लर्निंग क्या है. प्रोसेस ऑफ करिकुलम डेवलपमेंट. सबसे पहले फॉर्मेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव्स है कि करिकुलम बनाने के लिए हम कुछ ऑब्जेक्टिव्स बनाएं, कुछ गोल्स सेट करें कि हम इससे क्या आउटपुट हासिल करना चाह रहे हैं और इस करिकुलम का मकसद क्या है. सिलेक्टिंग कंटेंट्स, हम उसमें से मोस्ट प्रायोरिटी वाला कंटेंट सेलेक्ट करते हैं. कंटेंट ऑर्गेनाइजेशन, उस कंटेंट को ऑर्गेनाइज करते हैं एक बुक के अंदर कि कौन से चैप्टर को कहाँ पर रखना है, ये डिसाइड करते हैं. कौन से टॉपिक को पहले आना चाहिए, कौन से को बाद में, इस सब चीज़ों को ऑर्गेनाइज किया जाता है. एंड लास्ट पर है इवैल्यूएशन, हम उन सब का जायज़ा लेते हैं. मेथड्स ऑफ टीचिंग करिकुलम. करिकुलम पढ़ाने के, एक कोर्स को, एक सिलेबस को पढ़ाने के कौन कौन से मेथड्स हो सकते हैं. वर्बल लेक्चर भी हो सकता है, यानी बोल कर पढ़ाना. डिस्कशन, क्वेश्चंस फ्रॉम स्टूडेंट्स भी हो सकते हैं, यानी टीचर्स स्टूडेंट्स को भी अपने साथ इन्वॉल्व करते हैं क्लास में और उनसे सवाल पूछते हैं. स्टूडेंट्स फिर अपने अपने नॉलेज के मुताबिक उसमें पार्टिसिपेट करते हैं. इससे नॉलेज तो एक्सचेंज होता है, मगर स्टूडेंट्स का कॉन्फिडेंस भी डेवलप होता है. तो ये एक बहुत अच्छा और इफ़ेक्टिव टीचिंग मेथड है. प्रैक्टिस, व्यूइंग, लिसनिंग, आंसरिंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग, ये डिफरेंट मेथड्स हैं करिकुलम पढ़ाने के. लेबॉर्ट्री मेथड्स, यानी लैब वर्क वगैरह जो होता है. और एक्टिविटी मेथड, कोई ऐसी एक्टिविटीज़ करवाई जाएँ क्लास में जिससे स्टूडेंट्स की लर्निंग भी हो और हमारा गोल भी अचीव हो. इवैल्यूएशन ऑफ करिकुलम. इवैल्यूएशन कैसे हो सकती है? कलेक्टिंग, ऑर्गेनाइजिंग, एनालाइजिंग, इंटरप्रेटिंग एंड इम्प्लीमेंटिंग, ये कुछ पॉइंट्स हैं इवैल्यूएशन के. सबसे पहले तो है कलेक्टिंग. हम अपने करिकुलम के लिए डाटा कलेक्ट करते हैं, उनको ऑर्गेनाइज करते हैं, उन्हें एनालाइज करते हैं और फिर देखते हैं कि किस तरह से जो स्टूडेंट के लिए हेल्पफुल हो सकते हैं और या नहीं, और फिर एट लास्ट हम उसको इम्प्लीमेंट कर देते हैं. मेथड्स ऑफ इवैल्यूएशन. वैसे तो इवैल्यूएशन के बहुत से मेथड्स हैं, मगर इस क्वेश्चन में हम दो ही डिस्कस करेंगे. फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन एंड समेटिव इवैल्यूएशन. फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन का मतलब ये है कि जितने भी हमारे पास टॉपिक्स हों, चैप्टर्स हों, हम उन्हें साथ साथ जज करें, हर एक की अलग अलग से उनका जायज़ा लें और देखें कि कौन सा बेहतर है और कौन सा नहीं. और समेटिव इवैल्यूएशन का मतलब ये है कि हमारी जो पूरी कमेटी है, जो मेंबर्स हैं, हम उन सब की राय लें और एंड पर हम ये देखें कि मोस्ट सूटेबल करिकुलम फॉर स्पेसिफिक एज ग्रुप और स्पेसिफिक ग्रेड कौन सा हो सकता है. क्वेश्चन नंबर 4. एक्सप्लेन एम्स, गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स ऑफ एजुकेशन एंड इट्स अप्रोचेस. गोल का मतलब होता है कोई भी टारगेट, कोई भी पर्पस जिस तक हम जाना चाह रहे हैं. ऑब्जेक्टिव मीन्स लॉन्ग टर्म गोल. जब हम ऑब्जेक्टिव की बात करते हैं, फॉर एग्जांपल अगर हम अच्छा करिकुलम डेवलप करते हैं तो हमारा ऑब्जेक्टिव ये होता है कि हम स्टूडेंट्स का फ्यूचर बनाएं. हम अपने मुल्क के लिए एक ऐसे यूथ तैयार करें जो कल को हमारे मुल्क को तरक्की की राह पर ले जा सके, जो कल को एज आ गुड सिटीज़न हमारे मुल्क को सर्व कर सके. तो ये ऑब्जेक्टिव्स होते हैं. गोल्स शॉर्ट टर्म भी हो सकते हैं, ऑब्जेक्टिव्स लॉन्ग टर्म होते हैं. सोशल एम्स कौन से हो सकते हैं? मॉरल एम्स, एथिकल वैल्यूज़, हमारी जो बेसिक इखलाकी इक़दार हैं वो आ जाएंगी इसमें. स्पिरिचुअल एम्स, कुछ रूहानी इक़दार, यानी मज़हब के साथ कितना लगाव है. कल्चरल एम्स, जो हमारी सकाफ़त है, हमारा कल्चर है, हमारा रहन सहन है. इंटेलेक्चुअल एम्स, जहानत के गोल्स. इनहेरिटेड एबिलिटीज़, गेन नॉलेज, एक्सपेंड स्किल्स, रिस्पेक्ट इन सोसाइटी और इंक्रीज लिटरेसी रेट. तो ये सब हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं करिकुलम के कि हम उससे क्या हासिल करना चाह रहे हैं. हम अपने मुल्क की शरह ख़्वानदगी बढ़ाना चाह रहे हैं, हम अपने मुल्क में एजुकेशन को प्रमोट करना चाह रहे हैं.
ہم لرننگ کو پروموٹ کرنا چاہ رہے ہیں. ریفارمیشن آف ایٹیٹیوڈ، ہم رویوں کو بہتر بنانا چاہ رہے ہیں. اپروچز کون سی ہوتی ہیں ایجوکیشن کی؟ سب سے پہلے ہے بیہیورل ماڈل. اٹ فوکس آن دا اسٹڈی آف بیہیویئر آف اسٹوڈنٹس اینڈ ٹیچر. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو اسپیسیفک کریکولم ہے، جو ہمارا ایجوکیشن کا اسٹائل ہے اسٹوڈنٹس کا، اس پر کیا رد عمل ہے، ٹیچرس کا اس پر کیا رد عمل ہے، وہ کیسے اس کو پرسیو کر رہے ہیں. سوشل لرننگ کلوزلی ریلیٹڈ ٹو بیہیورل اپروچ، مگر اس میں زیادہ فوکس جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کے بیہیویئر پہ کیا جاتا ہے. کنسٹرکٹیو اپروچ امپروونگ اسکلز آف ٹیچر، جیسے اس میں مختلف ٹریننگ وغیرہ بھی آ سکتی ہیں، ورک شاپس وغیرہ بھی آ سکتی ہیں، جس میں ہم ٹیچرس کے ٹیچنگ میتھڈس کو امپروو کرنے کے بارے میں بات کر سکتے ہیں. کوگنیٹیو اپروچ فوکس آن میمورائزنگ اینڈ ریممبرنگ. ایکسپیریمنٹل اپروچ ڈو پریکٹیکلی فزیکلی انوالو ہو کے سکھایا جائے. ہیومنسٹک اپروچ بیسڈ آن کنسیپٹ آف گڈنس آف آل. جو سب سے مین اپروچ ہے، ظاہر ہے وہ یہی ہے، انسانیت کی بھلائی اور اپنے ملک و قوم کی بھلائی. کوشچن نمبر 5 کی طرف آتے ہیں. ایکسپلین پروسیجر اینڈ پرنسپلز آف کانٹینٹ سلیکشن. کانٹینٹ سلیکشن کے پرنسپلز کون سے ہیں اور اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ کانٹینٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم کیا پڑھانے جا رہے ہیں اپنے اسٹوڈنٹس کو. ایک کلاس روم کے اندر ہم آج اگر آدھے گھنٹے کی کلاس ہے، 1 گھنٹے کی کلاس ہے، تو ہم کن ٹاپکس پر بات کرنا چاہ رہے ہیں، وہ ٹاپک ہمارا اس دن کا کانٹینٹ ہوتے ہیں. پروسیجر آف کانٹینٹ سلیکشن ججمنٹل، سیٹ آبجیکٹیو اینڈ بیسٹ الٹرنیٹیو آپشنز. ایز اے ٹیچر آپ یہ دیکھیں گے کہ اگر آپ ایک ٹاپک چوز کر رہے ہیں تو اس کا اسٹوڈنٹ کو کیا فائدہ ہوگا، وہ کس طریقے سے ان کے لیے ہیلپ فل ہوں گے اور اس کے کیا کیا الٹرنیٹیوز ہوں گے. ایکسپیریمنٹل، وچ سبجیکٹ میٹر از سوٹیبل فار اڈلٹس اینڈ میٹ دی ریکوائرمنٹ. کس طرح سے ہمارا جو بھی کانٹینٹ ہے وہ ریکوائرمنٹس کو، ہمارے اسٹوڈنٹس کی نیڈس کو پورا کر رہا ہے کہ ان کی پریکٹیکل لائف میں وہ ان کو ہیلپ کر سکے. انالیٹیکل، ٹو چیک ویدر دی اڈاپٹیڈ میتھڈ ایکٹیویٹیز آر سوٹیبل اور ناٹ. اس میں ہم پریکٹیکلی دیکھتے ہیں کہ کیا ہم جو کانٹینٹ پڑھا رہے ہیں کہیں وہ ٹائم ویسٹ تو نہیں کر رہا، کیا وہ انہیں کوئی فائدہ دے رہا ہے یا نہیں، کیا وہ ان کی لرننگ کو انہانس کر رہا ہے یا نہیں. کنسینشول، کلیکٹنگ پیپلز اوپینین اباؤٹ دا کانٹینٹ. اس میں آپ اس کو ریویو یا فیڈ بیک کہہ سکتے ہیں کہ ہم اپنے کانٹینٹ سے ریلیٹڈ لوگوں کی رائے لیتے ہیں اور پھر اس میں بہتری لانے کی کوشش کرتے ہیں. کرائٹیریا آف سلیکشن، ریزن ٹو سلیکٹ الٹرنیٹیوز. اگر ہم الٹرنیٹیو یوز کر رہے ہیں تو کیوں کر رہے ہیں. ایکٹیویٹی، ٹیک انٹرویو آف کانٹینٹ کریٹرز اینڈ کریکولم ڈیولپرز. ہم اس میں کریکولم بنانے والوں کا، سیٹ کرنے والوں کی ٹیم یا کمیٹی کا انٹرویو لیتے ہیں اور ان سے بات کرتے ہیں کہ انہوں نے جو کانٹینٹ ڈیسائیڈ کیا ہے اس کا مقصد کیا ہے، تاکہ ٹھیک طریقے سے ہم اس کو سمجھ کر آگے اس کو امپلیمنٹ کر سکیں. پرنسپلز آف کانٹینٹ آرگنائزیشن. پرنسپلز کون کون سے ہیں؟ سیلف سفیشینسی، یعنی گولز آر ریلیونٹ ٹو اسٹڈی. ہمارے جو گولز ہیں وہ ہماری اسٹڈی سے ریلیٹڈ ہونے چاہیے. سگنیفیکینس ہونا چاہیے، وہ اہم ہونا چاہیے. اچیو اوور آل گولز ایٹ دی اینڈ، کہ اینڈ تک ہمارا جو بھی ٹارگیٹ ہے ہم وہ اچیو کر لیں. ویلیڈیٹی، یعنی کہ لیٹسٹ کانٹینٹ ہونا چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ ہم جو باتیں کر رہے ہیں وہ 50-60 سال پرانی ہیں، آج کے دور سے ان کا کوئی لینا دینا ہی نہ ہو. تو جو ہمارا کانٹینٹ ہے وہ لیٹسٹ ہونا چاہیے، کرنٹ ایشوز سے ریلیٹڈ ہونا چاہیے. فیزیبلٹی ہونی چاہیے کہ اس کو اپلیکیبل کیا جا سکتا ہے یا نہیں، یہ کیسے کیا جا سکتا ہے، اس کی یوٹیلیٹی ہونی چاہیے. اس کے بعد ہم آتے ہیں نیکسٹ کویشچن کی طرف. ایکسپلین ان ڈیٹیلز میتھڈز آف کریکولم ڈیولپمنٹ. کریکولم ڈیولپمنٹ کے میتھڈز ایکسپلین کریں. ایویلیویشن از ڈن ٹو جج دا پرفارمنس. ایویلیویشن کیوں کی جاتی ہے؟ یہ دیکھنے کے لیے کہ آیا جو آؤٹ پٹ ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، جو گول ہم نے سیٹ کیا ہے، اس کو اچیو کیا جا بھی رہا ہے یا نہیں، اور اگر اس میں کوئی کمی بیشی ہے تو پھر اس کو ٹھیک کیا جا سکے. میتھڈز آف ایویلیویشن، فارمیٹیو اینڈ سمیٹیو کو ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا ہے، یہاں پر ہم کچھ اور میتھڈس کو بھی دیکھیں گے. فارمیٹیو کا مطلب وہی ہے کہ ہم آن دا اسپاٹ ساتھ ساتھ جج کر لیں، جو بھی میتھڈ ہے ہم اس کو ساتھ ہی ایویلیویٹ کرتے جائیں، اس کا جائزہ لیتے جائیں، اس کو ڈسکس کرتے جائیں، اس کے پروز اینڈ کونس دیکھتے جائیں. سمیٹیو کا مطلب یہ ہے کہ ہم سارے پوائنٹس کو ڈسکس کر لیں، سب کی سن لیں، پوری ٹیم کی ممبرس کی، کمیٹی کی بات سن کر اینڈ پر ہم کوئی کنکلوژن نکالیں کہ کون سا میتھڈ جو ہے وہ کتنا ہیلپ فل رہا.
ڈائگنوسٹک ٹو چیک دا بیہیویئر آف اسٹوڈنٹس اینڈ ٹیچرس اباؤٹ کریکولم. اس کے تھرو ہم دیکھتے ہیں کہ جو کریکولم ڈیزائن کیا گیا تھا ٹیچرس نے اس کو کس طریقے سے لیا اور اسٹوڈنٹس نے اس کو کتنا سمجھا اور ان کا اس سے ریلیٹڈ کیا بیہیویئر، ان کا کیا رد عمل تھا. پلیسمنٹ ٹو چوز موسٹ سوٹیبل کریکولم فار سوٹیبل اسٹوڈنٹس، مطلب اسٹوڈنٹس کو ان کی سمجھ کے حساب سے، ان کی ایج کے حساب سے کریکولم دیا جائے، انہیں اس حساب سے ان کی کلاس میں بھیجا جائے. کوشچن نمبر 7 ہے ایکسپلین کریکولم ڈیولپمنٹ ان ایشین ریجنس. پاکستان کی بات کر رہے ہیں ہم، تو ہم اس حساب سے کریکولم ڈیولپمنٹ کو دیکھیں گے. اکارڈنگ ٹو رالف ٹیلر، curriculum means all those activities which are provided to students in school or out of school in order to achieve the predetermined activities. اس کا مطلب یہ ہے کہ کریکولم میں ہم وہ ایکٹیویٹیز، ان ایکٹیویٹیز کی بات کرتے ہیں جو اسٹوڈنٹس کی اسکول میں اور اسکول سے باہر گولز کو حاصل کرنے کے لیے جو ایکٹیویٹیز ہم کرواتے ہیں. کریکولم ڈیولپمنٹ ان ایشین ریجن، اس کے لیے کچھ پوائنٹس ہیں جیسے کہ انٹروڈکشن ہونا چاہیے کریکولم کا، اس کے ایمز کون کون سے ہیں، اس کے لیے کون کون سے گولز سیٹ کیے گئے ہیں، اس کے پرنسپلز اور پروسیس کیا کیا ہیں، اس میں کون کون سے کانٹینٹس شامل ہیں، اس کریکولم کو اسٹوڈنٹس تک پہنچانے کے لیے ٹیچرز کون کون سے میتھڈز اڈاپٹ کر سکتے ہیں، پھر اسٹوڈنٹس کی لرننگ کو جج کرنے کے لیے کون کون سے اسیسمنٹ میتھڈز کو اڈاپٹ کیا جا سکتا ہے، جو ہمارا کریکولم ہے اس کی کوانٹٹی کتنی ہے، اگر 1 سال کا ٹائم ہے تو اس کے لیے کتنا کریکولم جو ہے وہ بیسٹ رہے گا کہ جو اس ٹائم کے حساب سے ٹھیک سے کمپلیٹ بھی ہو جائے اور اسٹوڈنٹ کو سمجھ بھی آ جائے. لیول آف سپورٹ، ان پٹ، ڈیفیکلٹی. ان پٹ کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے کتنی ایفرٹ لگائی اس پر. ڈیفیکلٹی کا یہ مطلب ہے کہ کون کون سی مشکلات آئیں. آؤٹ پٹ کا مطلب ہے کہ ہمیں اس سے پھر کیا حاصل ہوا، جو آیا ہمارا گول تھا وہ اچیو ہو پایا یا نہیں. پارٹیسپیشن، الٹرنیٹیو گولز، سبسٹیٹیوٹ کریکولم، فیڈ بیک، یہ سارے جو پوائنٹس ہیں یہ کریکولم ڈیولپمنٹ میں اہم رول جو ہے وہ پلے کرتے ہیں. کوشچن نمبر 8 ہے الیبوریٹ کریکولم ڈیولپمنٹ ان اسلامک پرسپیکٹیو اینڈ ان پاکستان. تو ہولی پروفٹ پیس بی اپون ہم کے زمانے سے اگر ہم دیکھیں تو وہاں پر جو کریکولم ہوتا تھا وہ عربک سے ریلیٹڈ ہوتا تھا، کیونکہ ان کی جو لینگویج تھی وہ عربک تھی، تو عربک پڑھانا اور ان کو لکھنا سکھانا یہ ان کے کریکولم کا پارٹ ہوتا تھا. اس کے علاوہ قرآن سکھایا جاتا تھا وہاں پر، آپ اس کو مدرسہ کہہ لیں. ان کے جو لرننگ انسٹیٹیوشنس تھے وہاں پر فقہ کی تعلیم دی جاتی تھی، بیسک میڈیکل نالج دیا جاتا تھا ہر بندے کو، ہر اسٹوڈنٹ کو بیسک میڈیکل نالج دیا جاتا تھا، جو کہ کبھی بھی ضرورت پڑ سکتی تھی کسی چیز کی تو ہر کسی کو پتہ ہونا چاہیے. ہارس رائڈنگ سکھائی جاتی تھی، سلائی کڑھائی سکھائی جاتی تھی اور کچھ فارن لینگویجز وغیرہ سکھائی جاتی تھی تاکہ دور دراز سے آنے والے قافلوں کے ساتھ کمیونیکیٹ کیا جا سکے ایزیلی. ریوائزڈ کریکولم بائی امام غزالی اینڈ ابن خلدون. تو انہوں نے 2 پارٹس میں اس کو ڈیوائڈ کیا، ایک ہے فرض عین اور ایک ہے فرض کفایہ. فرض عین وہ فرائض ہے جو تمام مسلمانوں پر فرض ہیں، ان کے بنا گزارا نہیں ہے. مگر فرض کفایہ کا مطلب ہے کہ وہ فرائض جو اگر کوئی ایک ادا کر دے تو باقیوں کی طرف سے بھی ہو جاتے ہیں. مگر فرض عین کا مطلب یہ ہے کہ جو نماز ہے وہ ہر بندے پر انڈیویجولی فرض ہے اور سبھی نے پڑھنی ہے. بفور پاکستان ان 1929 many convocational courses are offered to girls، جن میں ان کو باسکٹ میکنگ سکھائی جاتی، ٹوکریاں بنانا سکھائی جاتی، چک میکنگ سکھائی جاتی، روپ ٹویسٹنگ رسیاں بننا سکھایا جاتا، سوپ میکنگ اور پولٹری فارمنگ وغیرہ سکھائی جاتی، جو ہر کسی کو انڈیویجول اپنے پیروں پر کھڑا ہونے کے لیے ہیلپ فل ہوتی. پنجاب یونیورسٹی انکوائری کمیٹی، یہ کمیٹی 1932 سے 33 کے درمیان اسٹیبلش کیا گیا، جس کا مقصد ہائر ایجوکیشن کو پروموٹ کرنا تھا. کمال یار جنگ کمیٹی، اس کو اسٹوڈنٹ کے اسٹڈی ریلیٹڈ ایشوز کو سالو کرنے کے لیے بنایا گیا، ایجوکیشنل ریلیٹڈ پرابلمس کو ڈسکس کرنے کے لیے اور ایویلویٹ کرنے کے لیے اور سالو کرنے کے لیے بنایا گیا. کریکولم ڈیولپمنٹ سنس 1947. اس کے بعد 1947 کے بعد 2 طرح کے کورسز میں ڈیوائڈ کر دیا گیا ہمارے کریکولم کو، کمپلسری سبجیکٹس میں اور الیکٹیو سبجیکٹس میں. کمپلسری سبجیکٹس وہ تھے جو ہر کسی کو پڑھنے ہوتے تھے، انگلش، میتھ، ہسٹری، ہاؤس ہولڈ، جیوگرافی وغیرہ. اور الیکٹیو سبجیکٹس اختیاری مضامین ہیں، جیسے کچھ یہاں پر دیے گئے ہیں اردو، پشتو، پنجابی، فارن لینگویجز وغیرہ، تو ہر کوئی اپنی مرضی سے ان کو چوز کر سکتا تھا. یہ کچھ امپورٹنٹ کوسچنز تھے جن کا ریویو دیا گیا
امید ہے انشاءاللہ یہی ایگزام میں آئیں گے. اگر آپ ان کو اچھے سے تیار کر سکتے ہیں تو آپ آسانی سے اپنا پیپر اٹیمپٹ کر سکتے ہیں. مگر اگر آپ اور نالج حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ بک کو بھی دیکھ لیجیے گا ایک دفعہ اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پھر آپ چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ جب میں نیکسٹ کوئی ریویو اپلوڈ کروں تو آپ لوگوں کو اس کا نوٹیفیکیشن مل سکے. اس کے علاوہ اگر آپ لوگ کسی کورس کے بارے میں ریویو لینا چاہ رہے ہیں تو آپ کمنٹ سیکشن میں اس کا کوڈ مینشن کر دیجیے گا, پھر میں اس پر ویڈیو اپلوڈ کروں گی. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.